बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब इल्म रजाल, तालीफ अल्लामा ज़ीशान हैदर जवादी। बाब नंबर 24, वकालत व कसरत रवायात। रावियान अहदीस के एतबार के सिलसिला में जो दलाइल पेश किए जाते हैं उनमें एक मसला वकालत मासूम अलैहिस्सलाम का भी है कि अगर किसी रावी को इमाम ने अपना वकील बना दिया है तो ये इस बात की अलामत है कि वो इमाम की निगाह में सिक्का और मोतबर है, और इसके बाद उसकी रवायात के बारे में किसी तरह की तहकीक व तफ्तीश की ज़रूरत नहीं है। लेकिन बज़ाहिर ये दलील नातमाम है, इसलिए कि वकालत की मुख्तलिफ़ किस्में हुआ करती हैं। मिसाल के तौर पर अगर किसी शख्स को मालियात के सिलसिला में वकील बना दिया जाए, जिस तरह के दौरे हाजिर में अमवाल के मुंतकिल करने में बैंक को वकालत सुपुर्द की जाती है, तो इससे यह साबित होता है कि वकील को मालियात के सिलसिला में मोतबर तस्लीम किया गया है। लेकिन इससे वकील का इस्लाम व ईमान और उसकी वसाकत रवायात साबित कर दी जाए, इसका कोई इम्कान नहीं है। ये और बात है कि अगर कोई शख्स एक मुद्दत तक मालियात का वकील रहे और इमाम अलैहिस्सलाम की तरफ से किसी तरह की मजम्मत का जिक्र ना आए, तो उसे इस बात की अलामत करार दिया जा सकता है कि ये शख्स इमाम की निगाह में सिक्का और मोतबर है, और उसकी रवायात पर अमल भी किया जा सकता है। बाज़ उलमाए आलाम ने वकालत के दलील एतबार होने पर इस रवायत से इस्तदलाल किया है, जिसे अल्लामा कुलैनी रहमतुल्लाह अलैह ने बाब मौलद इमाम असर अलैहिस्सलाम में नकल किया है कि हसन बिन अब्दुल हमीद को आपके वकील आजिज इब्न यजीद के बारे में शक था, लिहाजा वो अमवाल को लेकर अस्कर तक खुद गए और वहां पहुंचे तो हजरत की तरफ से ये पैगाम मिला कि खबरदार हमारे या हमारे कायम मकाम के बारे में किसी तरह का शक ना करना, जाओ इन अमवाल को वापस ले जाकर आजिज के हवाले कर दो। जिससे साफ वाज़ेह होता है कि हजरत ने वकालत को दलील एतबार करार दिया है और इस पर एतबार न करने वाले को मौरद मलामत करार दिया है। लेकिन इस इस्तदलाल में सबसे बड़ी कमजोरी ये पाई जाती है कि इसमें हजरत ने लफ्ज़ कायम मकाम इस्तेमाल किया है, जिससे मालूम होता है कि आजिज आपके मुस्तकिल वकील थे और मुस्तकिल वकला की हैसियत वक्ती वकील से मुख्तलिफ हुआ करती है। बनाबरी अगर वकालत को दलील एतबार बनाया भी जा सकता है तो इससे मुराद वही वकालत है जिसका सिलसिला एक अरसा तक जारी रहे, जिससे इंसान कायम मकाम कहे जाने के काबिल हो, और फिर इमाम अलैहिस्सलाम की तरफ से किसी तरह की मजम्मत या तनकीद का ना होना दलील एतबार बना लिया जाए। दूसरा वसीला एतबार किसी मोतबर शख्स का किसी शख्स से मुसलसल रवायात नकल करना है कि उससे इस बात पर इस्तदलाल किया जा सकता है कि वो शख्स रावी की निगाह में मोतबर है, वरना उससे मुसलसल रवायात नकल न करता। एक दो रवायात के नकल करने से एतबार साबित नहीं होता है कि ये बात उलमाए आलाम में आम तौर से पाई जाती थी कि मसाले की बिना पर बाज़ रवायात गैर मोतबर अफराद से भी नकल कर दिया करते थे, लेकिन मुसलसल इस अंदाज का काम होता रहे, ऐसा नहीं होता था। और यही वजह है कि जब बकौल इब्न अल-गज़ायरी अहमद बिन मोहम्मद बिन खालिद ने बकसरत रवायात ज़ईफ़ अफराद से नकल कर दी, तो उनके दोस्त अहमद बिन मोहम्मद बिन ईसा ने उन्हें कुम से निकाल बाहर कर दिया। ये और बात है कि बाद में माजरत करके वापस भी ले लिया, लेकिन शहर बदरी के जरिए इस नुक्ता का ऐलान कर दिया कि इस्लाम इस तरह के तर्ज अमल को बर्दाश्त नहीं कर सकता है कि इस अंदाज से ज़ईफ़ रवायात को रवाज का मौका मिल जाएगा और लोग उन्हें मोतबर और कवी तस्वर करने लगेंगे। जनाब अहमद बिन मोहम्मद बिन ईसा के मज़कूरा तर्ज अमल से यह अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अगर कसरत से ज़ईफ़ अफराद से रवायात का नकल करना ऐब है और इस इंसान शहर बदर कर दिया जाता है, तो इसका मतलब यह है कि अगर किसी शख्स ने बकसरत रवायात किसी शख्स के हवाला से नकल की हैं और उसे शहर बदर नहीं किया गया है, तो ये इस बात की दलील है कि वो शख्स ज़ईफ़ नहीं था
ورنہ اس راوی کو بھی شہر بدر کر دیا جاتا۔ بعض حضرات نے اس بات کو اس طرح بیان کیا ہے کہ اگر روایات کا بکثرت نقل کرنا بھی اس بات کی علامت نہیں ہے کہ نقل کرنے والا اس شخص کی توثیق و تصدیق کر رہا تھا، تو اس روایت کا محاصل کیا ہوگا اور اس کا بار بار نقل کرنا کس مصلحت کے تحت ہوگا؟ ایک آدھ روایت ضعیف شخص سے نقل کر دی جائے اور اس کا کوئی اعتبار نہ ہو تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن مسلسل روایات نقل کی جائیں اور راوی کی توثیق نہ کی جائے تو اس کار محمل کا محاصل کیا ہوگا، اور راوی کس بنیاد پر یہ تمام روایتیں نقل کر رہا ہے جبکہ اپنے مدرک کو معتبر نہیں قرار دے رہا ہے؟ اس توجیہ سے صاف واضح ہوتا ہے کہ مسلسل روایات کا نقل کرنا اس بات کی علامت ہے کہ ناقل اپنے مدرک کو معتبر سمجھتا ہے اور اس کے اعتبار ہی کی بنا پر اس سے مسلسل روایات نقل کرتا ہے، ورنہ کوئی مرد عاقل مسلسل کار لو انجام نہیں دیتا ہے۔ ایک آدھ مرتبہ مصلحتاً ایسا کام ہو سکتا ہے اور اسے لو نہیں تصور کیا جائے گا، لیکن مسلسل ایسا کام نہیں ہو سکتا ہے کہ اسے بہرحال لو قرار دیا جائے، اور اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جب کوئی سکہ اور معتبر شخص کسی راوی سے مسلسل روایت کرے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ اپنے مدرک کو سکہ اور معتبر تصور کرتا ہے، اور اس طرح یہ بھی توثیقات کی ایک قسم ہو جائے گی، اور اس طرح یہ امر واضح ہو جائے گا کہ کسی راوی کے سکہ اور معتبر ہونے کا ایک ہی سبب نہیں ہے کہ کوئی مرد عادل اس کے سکہ ہونے کی بالخصوص گواہی دے، بلکہ اس کے بہت سے اسباب ہیں جن کے ذریعے راوی کو معتبر قرار دیا جا سکتا ہے، جس کی تفصیل گزشتہ عنوانات کے ذیل میں نقل کی جا چکی ہے، اور بعض علماء اعلام نے اس کے علاوہ بھی بہت سے اسباب کا اضافہ کیا ہے جن سے راوی کو سکہ اور معتبر ثابت کیا جا سکتا ہے، اور در حقیقت یہ ایک انتہائی اہم مسئلہ ہے جس پر سارے دین کا دار و مدار ہے کہ دین کے بیشتر احکامات روایات ہی سے اخذ کیے گئے ہیں، اور قرآن مجید میں عنوانات اور سرخیوں کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ مذہب کی تفصیلات کو حاصل کرنا ہے تو روایات کو مدرک بنانا پڑے گا، اور روایات کو مدرک بنانا ہے تو راوی کی حیثیت پر بحث کرنا ہوگی، اور راوی کی حیثیت پر بحث کرنا ہے تو ان اسباب کا جائزہ لینا ہوگا جن سے اس کی وثاقت اور عدالت کا اثبات کیا جا سکتا ہے۔ رب کریم ہر صاحب عقل سلیم کو توفیق دے کہ ان حقائق پر نگاہ کرے اور مذہب میں افراط اور تفرید کا شکار نہ ہو، نہ ہر روایت کو راوی یا مؤلف سے حسن ظن کی بنا پر قبول کر لے، اور نہ حدیث کو روایت کہہ کر نظر انداز کر دے، بلکہ تحقیق کے میدان میں قدم آگے بڑھائے اور صحیح اور ضعیف اور حق و باطل میں امتیاز قائم کر کے صحیح بنیادوں پر مذہب کا استنباط کرے۔ اختتام باب نمبر 24۔